अस्सलाम वालेकुम टू माय ऑल व्यूवर्स। आज मेरा टॉपिक माशरे के उस बिगाड़ की तरफ है जो हमारे माशरे को एक नासूर की तरह चिमट गया है और हमारे माशरे को तबाह कर रहा है। ये जिन लेडी की मैं बात करने लगी हूँ, इनका रिश्ता भी अवेलेबल है और इनकी उम्र 24 ईयर्स है। मैं आपसे दोबारा एक दफ़ा रिक्वेस्ट करूँगी, प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा वॉच किया करें, क्योंकि जब तक आप पूरी वीडियो को वॉच नहीं करते आपको पता भी नहीं होता कि मैं इन्फॉर्मेशन क्या प्रोवाइड कर रही हूँ और आप इनबॉक्स पर मैसेजेस कर रहे होते हैं। और काइंडली 70+ वाले इनबॉक्स बिल्कुल भी मत कीजिएगा, वहाँ पे अपनी डिटेल्स शेयर मत कीजिएगा। देखिए, ये खुद अंडरस्टैंडेबल बात है कि एक लड़की जो है वो 24 ईयर्स की है, तो आप 70 वाले कैसे अपनी डिटेल्स भेज रहे होते हैं, और फिर आप लोग वहाँ पे बदतमीज़ी भी काफ़ी करते हैं कि आप ऐसे क्यों बोल रही हैं। तो ये चीज़ें खुद आपकी जो है ना कुछ समझने वाली होती हैं। खैर, तो मैं भी इनकी टॉपिक की तरफ आती हूँ। हाँ, इनका नाम समरा है और ये मेरी छोटी सिस्टर की दोस्त हैं। पर्सनली मैं इनको जानती हूँ। मैं इस टॉपिक पे कब से बात करना चाह रही थी, ऐसे मेरे पास 4-5 केसेस पहले भी आए। इवन तो जो मेरी लास्ट वीडियो थी उसमें भी ये टॉपिक काफ़ी हद तक मैंने कवर करने की कोशिश की, लेकिन जब ये केस मेरे सामने आया और मेरी कल उनसे बात हुई तो मुझे लगा कि मुझे इस पर एक अलग सी वीडियो बनानी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मसला हमारी सोसाइटी में आ रहा है। और अगर मेरी वजह से किसी एक लड़की को भी वो इस मसले से बच जाती है तो मैं समझूँ कि मैंने अपना हिस्सा डाल दिया इस काम में। मसला क्या है कि अभी मैं इनका बताती जाती हूँ, आप देखते जाइएगा। इनकी उम्र 24 साल है और ये कॉलेज जाते हुए इनकी एक लड़के के साथ दोस्ती होगी और उसकी उम्र 35 साल थी। और इनको लगा कि इनको तो लव हो गया, क्योंकि वो होता है एज कम हो ना तो कोई प्यार से भी बात कर ले तो लड़कियों को लगता है कि हमें तो लव हो गया है। तो इनको लगा कि मुझे लव हो गया है और इन्होंने उनसे बोला, यानी कि उस लड़के से बोला कि आप मेरे घर रिश्ता भेजें। तो वो लड़का इनसे काफ़ी ज़्यादा रिच था और एज में भी जाहिर सी बात है ज़्यादा था और अच्छी गवर्नमेंट जॉब भी कर रहा था। तो उस लड़के ने कहा कि ठीक है, मैं आपके पेरेंट्स से बात करता हूँ। उस लड़के ने उनके पेरेंट्स को कहा कि आप अपनी बेटी का रिश्ता मुझे दे दें, फ़िलहाल निकाह कर दें, फ़िलहाल, ठीक है। 6 मंथ के बाद मैं अपने घर वालों को ले आऊँगा और उनकी राज़ी खुशी के साथ मैं इनको यहाँ से रुखसत करवा के लेके जाऊँगा। और उन्होंने क्या कहा, मजबूरी बयान की कि देखिए अभी मेरी फैमिली कभी भी नहीं मानेगी कि मैं आउट ऑफ फैमिली शादी करूँ, तो आप निकाह कर देंगे तो वो मजबूर हो जाएंगे रुखसती करवाने के लिए। और अंधे को क्या चाहिए, सिर्फ 2 आंखें। उनकी फैमिली वालों ने जब देखा कि यार लड़का तो इतना रिच है और एजुकेशन भी ठीक है, सब कुछ, हम तो इतने गरीब हैं, हमारी बेटी बहुत अच्छे घर में जाएगी, और उन्होंने उसकी बात मान ली। बस उन्होंने क्या किया, अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए उन्होंने कहा कि हम जो है वो कुछ वो हक महर होता है वो लिखवाएंगे और तकरीबन 10 लाख लिखवाएंगे। वो सिर्फ अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए उन्होंने कहा ताकि वो लड़का कभी भी उसको छोड़ के ना जाए। तो वो एग्री हो गया, उसने कहा ठीक है मैं 10 लाख देने पे तैयार हूँ। अब घर वाले भी खुश कि अगर वो इतना लिख के दे रहा है तो इसका मतलब है कि वो सीरियस है, और लड़की भी खुश कि अगर वो मुझसे निकाह कर रहा है तो मतलब वो मेरे साथ सीरियस है। और इस तरह उन्होंने भी अपने ख़ानदान में किसी को नहीं बताया, सिर्फ अपने बहन भाई बैठे और उसका निकाह कर दिया। अभी उनके निकाह को सिर्फ और सिर्फ 3 to 4 मंथ्स गुजरे थे कि उस बंदे ने कहा कि जी मैं तो इनके साथ नहीं रह सकता, ये तो बहुत ज़्यादा गुस्सा करती हैं और बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हैं, मैंने तो गलती कर दी इनसे निकाह करके और अब मैं इनको डाइवोर्स करना चाह रहा हूँ। अब सारे घर वाले भी परेशान कि ये क्या हुआ है, लड़की भी परेशान, क्योंकि जाहिर सी बात है एक इमोशनल अटैचमेंट, मोहब्बत तो वो पहले भी करती थी, फिर एक अब तो निकाह हो गया, अब तो वो उनके हस्बैंड है। तो फिर एक्चुअल प्रॉब्लम सामने आया जो था वो ये था कि 3 मंथ्स से, मेरे लिए ये काफ़ी बोल्ड टॉपिक है जो मैं फ़र्स्ट टाइम कवर कर रही हूँ, लेकिन कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं कि हमें थोड़ा सा बोल्ड बनना पड़ता है ताकि हम दूसरों को समझा सकें, उनको बता सकें कि प्लीज़ इन चीज़ों से अवेयर रहें, और किसी जगह हमें ये थोड़ा सा स्टैंड लेना पड़ता है दूसरों की भलाई के लिए। तो 3 मंथ्स वो दोनों फिज़िकल रहे हैं। तो अब जब फिज़िकल रहने के बाद जब लड़की ने कहा कि भाई आपने जो वो हक महर लिखा हुआ था वो आपने सारा देना है मुझे, क्योंकि आप तो मेरे साथ फ़िज़िकल रहे हैं, तो उस बंदे ने कहा कि मैं अगर आपके साथ फ़िज़िकल रहा हूँ तो आप अपनी मर्ज़ी से मेरे साथ फ़िज़िकल रही हैं, मैं सिर्फ वो हक महर दूंगा, यानी कि 5 लाख दूंगा जो निकाह की सूरत में होता है। और उसने कहा कि अगर आपने सारा हक महर लेने की मुझसे कोशिश की तो फिर मैं आपको नहीं दूंगा, और मैं आपके घर के भी एक एक फ़र्द, आपके भाइयों को भी पकड़ पकड़ के बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पे आप मुझसे मिलती थी और कैसे कैसे हम लोग फिज़िकल होते थे। आप सोच लें कि आपकी क्या इज़्ज़त रह जाएगी, आप अपने ख़ानदान वालों को क्या मुंह दिखाएंगी। तो यानी कि उसने लड़की की बोलती बंद करवा दी, और उसने कहा कि मैं हाफ़ जो है आपको हक महर दूंगा जो सिर्फ निकाह की सूरत में होता है, वो भी इस कुछ शराइत पर कि ना आप किसी के सामने मेरा नाम लेंगी, ना ही आप मेरे घर वालों को बताएंगी
کسی کو کچھ نہیں پتہ چلے گا اور عزت سے جو ہے یہ چیز یہیں پہ ختم ہو جائے گی. اور اگر آپ ایسا نہیں کریں گی تو پھر ٹھیک ہے کورٹ جائیں, آپ بھی ذلیل ہوں, میں بھی ذلیل ہوں گا. میں تو ویسے بھی رچ ہوں, میں دیکھتا ہوں آپ کیسے جو ہے نا اتنا حق مہر بھی مجھ سے لے سکتی ہیں, اور رکھنا تو میں نے آپ کو نہیں ہے. تو ان کے پاس اور کوئی حل نہیں تھا اس چیز کا کہ انہوں نے وہ 5 لاکھ لیے اور اس کو ڈائیورس دلوا دی, کیونکہ ظاہر ہے جب اس بندے نے رکھنی نہیں ہے تو بات ختم ہوگی. اب میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ کیا چل رہا ہے ہماری سوسائٹی میں, یہ کیا ہو رہا ہے. پہلے کیا ہوتا تھا کہ لڑکے جو ہے وہ گرل فرینڈس بناتے تھے, ٹھیک ہے, ان کے اوپر پیسہ انویسٹ کرتے تھے. آج کل کے یہ کچھ نوجوان نسل ایسی آ گئی ہے, میں سب کو نہیں کہتی, اچھے بھی ہیں ماشاء اللہ سے, کچھ نوجوان نسل ہماری ایسی آ چکی ہے کہ جن کو یہ لگتا ہے کہ بجائے اس کے کہ دیکھیں اگر وہ گرل فرینڈ بھی بنائیں گے پیسے تو ان کو لگانے ہی لگانے ہیں, کبھی شاپنگ کروا دی, کبھی یہاں یہ کروا دیا, کبھی وہ, تو وہ کہتے ہیں کہ کیوں نہ ہم ان سے نکاح کر لیں, ایک تو رشتہ بھی حلال ہو گیا اور دوسری جو ہے وہ فزیکلی بھی ان کی ڈیمانڈس پوری ہو جاتی ہیں, اور اس کے بعد وہ ان کو چھوڑ دیتے ہیں تھوڑا سا بلیک میل کر کے. اور لڑکی, آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کی لڑکیاں بھی آج کل کی سوسائٹی میں رہتی ہیں, ظاہر سی بات ہے وہ بھی سوشل میڈیا کو دیکھتی ہیں, دوستیاں تو کر لیتی ہیں لیکن کبھی بھی وہ فزیکل نہیں ہوتی. لیکن جیسے ہی نکاح کا نام آتا ہے تو لڑکی ایزیلی فزیکل ہو جاتی ہے, کیونکہ اسے ہوتا ہے کہ یہ میرا ہسبینڈ ہے, یہ مجھے چھوڑ کے کہیں نہیں جائے گا. اور آج کل لوگ جو ہیں وہ نکاح کے نام کو کیش کروا رہے ہیں, اور پیرنٹس کی میں اس غلطی کی طرف لازمی ان کا توجہ دلوانا چاہوں گی کہ دیکھیں ایک حلال کام کو آپ چھپ کے کیوں کر رہے ہوتے ہیں. جب تک لڑکی کی فیملی انوالو نہ ہو اپنی بیٹی کا نکاح مت کریں, کیونکہ آپ تو نکاح کر دیتے ہیں نا, آپ یہ چیز نہیں سوچتے کہ وہ تو اس کو ہسبینڈ ماننا شروع کر دیتی ہے نا. اب دیکھیں اس لڑکی کے لیے تو سب کچھ حلال ہے, لیکن مسئلہ کیا ہے, ہماری سوسائٹی, ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں ہمیں اس کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. وہ اگر وہ یہ بولے گی بھی نا کہ وہ میرا ہسبینڈ تھا اور میں اس کے ساتھ فزیکل ہوئی ہوں, تو ہمارا معاشرہ پھر بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گا, کیونکہ آپ کی رخصتی نہیں ہوئی تھی. تو ایک اچھی چیز کو بھی گناہ کے طور پہ کیوں جو ہے وہ ہم ریپریزنٹ کریں, کیوں اس کو سامنے اس طرح سے پیش کریں. آپ کو چاہیے اپنی بیٹیوں کا پورے جو ہے وہ دیکھ بھال کے شادی کریں, صرف پیسے کو دیکھ کے یہ مت سوچیں کہ اگلا بندہ اچھا ہے. اور میری لڑکیوں سے بھی التجا ہے کہ خوددار اگر آپ کا نکاح ہو بھی جاتا ہے تو آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ کا نکاح ہوا ہے, آپ کی رخصتی نہیں ہوئی. بے شک اسلامک لحاظ سے آپ اس کی بیوی ہیں, لیکن آپ نے معاشرے میں بھی رہنا ہے, ہر چیز کی کچھ رولز ہوتے ہیں, آپ نے ان کو فالو کرنا ہے. لڑکوں کو تو کچھ نہیں جاتا, وہ تو چلے جاتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں, یہ پچھلے ان دنوں میں کتنے کیسز میرے پاس آئے ہیں کہ میں خود شوکڈ ہو رہی ہوں کہ یہ کس طرح کے مطلب کیسز آ رہے ہیں, اور ہر طرف یہی چیز ہوتی جا رہی ہے. اب یہ جو ہے یہ رشتہ میرے اپنے ہاتھ میں ہے, میں خود اس کی چھان بین کروں گی. اگر کوئی آپ لوگوں میں سے سیریس اور مخلص بندہ ہے تو وہ کانٹیکٹ کرے, لیکن ان کی صرف ایک ڈیمانڈ ہے کہ ان کے پورے خاندان میں یہ بات نہ بتائی جائے کہ آلریڈی اس کا نکاح ہو چکا ہے. لیکن وہ ڈائریکٹلی اپنے ہونے والے ہسبینڈ کو یہ بات بتانا چاہتی ہیں کہ ان کا آلریڈی نکاح ہو چکا ہے, صرف اس لیے کہ کل ان کا ریلیشن شپ خراب نہ ہو. تو کائنڈلی جو بھی یہاں پہ کانٹیکٹ کرے آپ وہ پہلے ان چیزوں کو دیکھ لیں, یہ نہ ہو کہ کل وہ بھی کم ظرف نکلے اور بعد میں اس بیچاری کو دھمکاتا پھرے کہ جی میں سب کو بتا دوں گا. اور یہ وہ ایک ایسا انسان جو اس کو عزت بنا کے اپنی رکھے. اور پلیز لڑکیوں بی اویئر, میں کبھی بھی اس طرح کا ٹاپک کو کور نہ کرتی, یہ میرے لحاظ سے کافی بولڈ تھا. صرف یہ ٹاپک کور کیا کہ اگر میری وجہ سے کوئی ایک لڑکی بھی اس چیز سے بچ جاتی ہے تو میں واقعی سمجھوں گی کہ میں نے اپنے حصے کا کام کر دیا. تو آپ لوگ بھی اپنے حصے کا کام کریں, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, تاکہ یہ جو آج کل یہ جو ٹرینڈ بنا ہوا ہے نا فزیکل ہونے کے لیے صرف نکاح کرنا اور رخصتی نہ کرنا, یہ چیز ختم ہو جائے. اور سوری پوری انفارمیشن تو میں آپ کو پرووائڈ کرنا بھول گئی. 24 سال ان کی عمر ہے, سمرا ان کا نام ہے, BCom کیا ہوا ہے انہوں نے, اور ہائٹ آلموسٹ ان کی ہوگی 5'2", کیونکہ میں نے ان کو سامنے دیکھا ہوا تو اس لیے مجھے آئیڈیا ہے. اور سانولی سی ہیں وہ, اور ان کی جو ڈیمانڈس ہیں وہ صرف اتنی ہے کہ لڑکا اچھا کماتا ہو, اتنا اچھا نہ کماتا ہو, پہلے وہ اس مسائل سے بھگت چکے ہیں, بس اتنا کہ ان کو ہیپی رکھ سکے, اور وہ صرف اور صرف راولپنڈی کا ہی رہائشی ہو اور اسلام آباد کا, اس سے باہر کا نہ ہو. کیونکہ دیکھیں جب تک ہم فزیکلی بندے کو دیکھیں گے نہیں تو ہم رشتے کو ڈن نہیں کر سکتے. جو لوگ کہتے ہیں ادھر کا کیوں نہیں ہے ادھر کا کیوں نہیں, اور جو بندہ پہلے ہی اس طرح سے ڈسا ہو تو وہ تو بیچارہ ویسے ہی ڈرتا رہتا ہے. تو صرف راولپنڈی اور اسلام آباد سے ہو, اور ایج جو ہے اس کی میکسیمم 30 سے 32 سال, اس سے بڑا نہ ہو, ٹھیک ہے. اور ان ساری چیزوں کے لیے اس کو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ آگے اس نے ان چیزوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. امید آج کی ویڈیو سے آپ نے سیکھا ہوگا, اور میں اسی لیے یہاں پہ آتی ہوں تاکہ آپ لوگ کچھ سیکھیں اور کچھ سکھا کے جاؤں میں آپ کو. میری ویڈیوز کو دیکھا کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھا کریں. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.